9th क्लास अस्सलाम वालेकुम। यूनिट नंबर 1 आइडियोलॉजिकल बेसिस ऑफ पाकिस्तान के शॉर्ट क्वेश्चन में कल हमारे क्वेश्चन नंबर 6, 8 और 11 ये रह गए थे। इसको आज हम कंप्लीट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 के व्हाट डिड अल्लामा इकबाल सेज अबाउट द फाउंडेशन ऑफ मुस्लिम मिलत। अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने मुस्लिम मिलत की असास के हवाले से क्या फरमाया। ठीक है, इसका आंसर है जी। क्वेश्चन है व्हाट डिड अल्लामा इकबाल से अबाउट द फाउंडेशन ऑफ द मुस्लिम मिलत। ठीक है, इसका आंसर है अल्लामा इकबाल वाज ऑफ द व्यू डिड द मुस्लिम ड्यू टू इस्लाम फॉर्म अ मिलत। अल्लामा इकबाल ने कहा कि मुसलमान इस्लाम की वजह से एक मिलत है, एक उम्मत है या एक मिलत है। ही प्रेजेंट द फाउंडेशन ऑफ मुस्लिम मिलत थ्रू हिज पोइट्री। उसने अपनी शायरी के ज़रिए से, ठीक है, यानी अपने अशार में मुस्लिम उम्मत की असास को पेश किया। ही कंसीडर डेट ऑल द मुस्लिम लिविंग इन एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड फॉर्म वन मिलत। अल्लामा इकबाल सारी दुनिया में बसने वाले मुसलमानों को एक मिलत तस्वर करते थे। ठीक है, ये इसका आंसर है। ये बुक में नहीं था, मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको अपने रिटन फॉर्म में दूंगी। क्वेश्चन नंबर 8 व्हाट डिड कायद-ए-आज़म से अबाउट नेशनलिज़म। कायद-ए-आज़म ने कौमियत के बारे में क्या फरमाया। इसका आंसर बुक पेज नंबर 11, ठीक है, जहाँ से देखिए मैंने निशान डाला हुआ 8। ही गेव, ही की जगह आपने कायद-ए-आज़म लिखना है। कायद-ए-आज़म गेव द मुस्लिम द स्टेटस ऑफ द सेपरेट नेशन इन एवरी रिस्पेक्ट। ही सेड मुस्लिम are a nation according to any definition of a nation, and they must have their homeland, their territory and their states. कायद-ए-आज़म हर लिहाज से मुसलमानों को एक अलग कौम का दर्जा देते थे। कायद-ए-आज़म ने इस सिलसिले में कहा, कौमियत की जो भी तारीफ़ की जाए, मुसलमान इस तारीफ़ की रूह से अलग कौम हैं। वो इस बात का हक रखते हैं कि उनकी अपने होमलैंड, अपनी मुमलिकत हो, अपना इलाका और अपनी रियासत हो। क्लियर हो गया। ये देखिए 8 का, जहाँ से मैंने 8 डाला यहाँ से यहाँ तक इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर 11 व्हाट डिड अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह मेंशन इन हिज फेमस इलाहाबाद एड्रेस। अल्लामा इकबाल ने अपने खुतबा इलाहाबाद में क्या मेंशन किया, किस बात का जिक्र किया। उसका आंसर है इन द फेमस प्रेसिडेंटल एड्रेस एट इलाहाबाद इन 1930 ही डिमांडेड अ सेपरेट स्टेट फॉर द मुस्लिम्स ऑफ इंडिया। ही सेड, ठीक है, कि अपने मशहूर सदारती खुतबा में जो था इलाहाबाद 1930 में, उसमें अल्लामा इकबाल ने मुसलमानों के लिए एक अलग रियासत की डिमांड की या मुतालबा किया। उसने कहा आई डिज़ायर डेट पंजाब फ्रंटियर सिंध एंड बलोचिस्तान शुड be mingled into a state. The establishment of the northwestern Muslim state is the destiny of Indian Muslims. अल्लामा इकबाल कहते हैं कि मेरी ख्वाहिश है कि पंजाब, सरहद, सिंध और बलूचिस्तान को मिलाकर एक रियासत बना दी जाए और शुमाल मगरबी मुस्लिम रियासत का क़याम जो है वो इंडिया के मुसलमानों की मंजिल है। ठीक है, यानी उनकी मंजिल है। ठीक है, यानी ये जो मज़कूरा इलाके उन्होंने कहे थे कि जहाँ पे मुस्लिम अक्सरियत में हैं, इनको मिलाना ही ये मुसलमानों की हतमी मंजिल है। यानी मुस्लिम रियासत का क़याम ही, जब तक मुस्लिम रियासत नहीं बन जाती, मुसलमानों को अपनी मंजिल नहीं मिल सकती। ठीक है, और अल्लामा इकबाल का जो खुतबा है ना 1930 का, ये मुस्लिम लीग की तारीख़ में एक बहुत ही नुमाया मकाम इसको हासिल है। इसी के बाद से इन्होंने अपने लिए एक अलग रियासत के लिए सोचना शुरू कर दिया था। ये खुतबा जो है मुसलमानों को मंजिल का दुरुस्त रास्ता दिखाता है। ये 3 क्वेश्चन थे। ये हमारे वो 3 लास्ट क्वेश्चन थे जो रह गए थे। ठीक है, 13 क्वेश्चन सारे अब कंप्लीट हो गए हैं, सारे शॉर्ट क्वेश्चन। ठीक है, अब हम इसके ऑब्जेक्टिव पार्ट करते हैं। जी स्टूडेंट, ऑब्जेक्टिव पार्ट में पार्ट है यानी मल्टीपल चॉइस कल हमने कर लिया। आज हम उसका पार्ट 2 मैच द कॉलम करेंगे। ठीक है, कॉलम ए कॉलम बी आपने क्रॉस नहीं करना, नंबरिंग के ज़रिए से इसको मिलाना है। कॉलम ए में फर्स्ट है इनॉग्रेशन ऑफ द स्टेट बैंक, यानी स्टेट बैंक का इफ्तिताह। इस्टेब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान का क़याम। द बेसिक ऑफ आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के नज़रिए के असास।
نمبر 4 ہے اردو ہندی کنٹروورسی، اردو ہندی تنازع۔ نمبر 5 ہے لاہور ریزولیوشن، قرارداد لاہور۔ کالم بی میں ہے 1867 دا ریلیجیس آف اسلام، 1940 1948 20th سینچری۔ جی نمبر 1 ہے انوگریشن آف اسٹیٹ بینک کے اسٹیٹ بینک کا افتتاح کب ہوا تھا؟ نمبر 1 دیکھیں، نمبر 1 1948۔ آپ نے اس کو آگے نمبرنگ ہی کرنے ہیں، کراسنگ نہیں کرنی، ٹھیک ہے، بہت گندا ہو جائے گا۔ انوگریشن آف اسٹیٹ بینک ہوا تھا 1948 میں۔ اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان نیچے دیکھیں 20th سینچری۔ نمبر 3 ہے دا بیسس آف آئیڈیالوجی آف پاکستان، تھرڈ کالم بی میں تھرڈ دیکھیں دا ریلیجیس آف اسلام۔ نمبر 4 اردو ہندی کنٹروورسی، نمبر 4 کالم بی میں 1867۔ نمبر 5 لاہور ریزولیوشن 1940۔ کلیئر ہو گیا میچ دا کالم۔ آبجیکٹو پارٹ کا کوشچن نمبر 3 ہے فل ان دا بلینکس۔ دا فاؤنڈیشن آف دا آئیڈیالوجی آف پاکستان از ڈیش۔ پاکستان کے نظریے کی اساس ڈیش ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ آتا ہے دا ریلیجن آف اسلام، یعنی دین اسلام۔ پاکستان کے نظریے کی اساس دین اسلام ہے۔ نمبر 2 آئیڈیالوجی از دا سیٹ آف پولیٹیکل اینڈ کلچر پرنسپل آن وچ دا ڈیش آف اے نیشن اور سویلائزیشن آر لیڈ۔ نظریہ سیاسی اور تمدنی اصولوں کا مجموعہ ہے جس پر کسی قوم یا تہذیب کی ڈیش استوار ہوتی ہیں۔ کیا آئے گا؟ بیسڈ، BASED، بیسڈ یعنی بنیادیں، ٹھیک ہے۔ آئیڈیالوجی از اے سیٹ آف دا پولیٹیکل اینڈ کلچر پرنسپل آن وچ دا بیسڈ آف اے نیشن اور سویلائزیشن آر لیڈ۔ نظریہ سیاسی اور تمدنی اصولوں کا مجموعہ ہے جس پر کسی قوم یا تہذیب کی بنیادی استوار ہوتی ہیں۔ نمبر 3 if a nation ignore its dish it endangers its existence۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی قوم اپنے ڈیش کو نظر انداز کر دے، ٹھیک ہے، اگنور نظر انداز کر دے تو اس کا وجود خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ انڈیجنس مطلب خطرے میں پڑ جائے، ایگزسٹنس اس کا وجود۔ یہاں پہ آتا ہے آئیڈیاز یعنی نظریے، ٹھیک ہے۔ if a nation ignore its ideas it dangers its existence۔ Number 4 Ideology of Pakistan is the name of a Desh society based on the principle of Quran and Sunnah۔ نظریہ پاکستان قرآن و سنت کے اصولوں پر مبنی معاشرے کی ڈیش کا نام ہے۔ کریٹنگ، CREATING، کریٹنگ، ٹھیک ہے۔ آئیڈیالوجی آف پاکستان از دا نیم آف دا کریٹنگ سوسائٹی بیس آن دا۔ کلیئر ہو گیا۔ نمبر 5 آئیڈیالوجی آف پاکستان از دا نیم آف اسٹیبلشمنٹ آف اے اسٹیٹ ویئر دا ڈیش آف دا پیپل از کنسیڈرڈ۔ نظریہ پاکستان ایک ایسی ریاست کے قیام کا نام ہے جہاں عوامی، ٹھیک ہے، جہاں عوامی ڈیش کا خیال رکھا جائے۔ ویلفیئر، WELFARE، ویلفیئر یعنی فلاح و بہبود کا۔ نظریہ پاکستان ایک ایسی ریاست کے قیام کا نام ہے جہاں عوامی فلاح و بہبود کا خیال رکھا جائے۔ نمبر 6 اسلامک ڈیش اینڈ سوسائٹی از بیسڈ اپون کنسلٹریشن یعنی مشاورت، ٹھیک ہے، یعنی مشورے کے۔ اسلامک اسٹیٹ اسلامی ریاست، اینڈ سوسائٹی اسلامی ریاست اور معاشرے کی بنیاد مشاورت پر ہے۔ نمبر 7 سینس آف پرووائڈ سیکورٹی ٹو دا ڈیش واز آلسو انکلوڈیڈ ان دا بیک گراؤنڈ آف دا ڈیمانڈ فار پاکستان۔ پاکستان میں دیش کو تحفظ دینے کی سوچ بھی قیام پاکستان کے مطالبے کے پس منظر میں شامل تھی۔ یہاں آتا ہے مائنورٹیز یعنی اقلیتوں کو، ٹھیک ہے، اقلیتوں کو تحفظ دینے کی سوچ بھی قیام پاکستان کے مطالبے میں شامل تھی۔ نمبر 8 سر سید احمد خان واز دا فرسٹ پرسن ہو یوز دا ٹرم آئیڈیالوجی آف پاکستان ان دا ایئر ڈیش۔ سر سید احمد خان نے ڈیش سال میں سب سے پہلے دو قومی نظریے کی اصطلاح استعمال کی۔ کون سے سال میں؟ 1867 میں۔ 1867 میں بنارس میں اردو ہندی کنٹروورسی ہوئی تو اس کے بعد اس نے دو قومی نظریے کی اصطلاح پیش کی، اور سر سید احمد خان وہ پہلے شخص تھے جس نے دو قومی نظریے کی اصطلاح پیش کی۔
علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ give the idea of a separate desh to or the Muslim in his address at Allahabad 1930. سیپریٹ اسٹیٹ، ٹھیک ہے، ٹو دا آتا ہے اور نہیں آتا۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے خطبہ الہ آباد 1930 میں مسلمانوں کے لیے الگ ریاست کا تصور پیش کیا۔ سیپریٹ اسٹیٹ، STATE اسٹیٹ۔ نمبر 10، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ واز اے اسٹائٹ سپورٹر آف دا ڈیش تھیری، ٹو نیشن تھیری، ٹھیک ہے، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ دو قومی نظریے کے زبردست حامی تھے۔ کلیئر ہو گیا اسٹوڈنٹ؟ آج ہم نے آبجیکٹیو پارٹ کا کوسچن نمبر 2 میچ دا کالم اور کوسچن نمبر 3 فل ان دا بلینکس کمپلیٹ کیا۔ شارٹ کوسچن میں ہمارے 3 کوسچن جو ریمیننگ تھے وہ ہم نے کمپلیٹ کر لیے۔